जय मसीह के प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत है। खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और आप खुदा के जाहो जलाल में बढ़ते चले जाएं। दोस्तों, आज का कलाम खुदा बहुत ही यूनिक, बहुत ही नायाब है। हमेशा की तरह खुदावंद के ख़जानों से भरा हुआ। अक्सर ये जो आजकल वबा चल रही है, मोहल्लत बीमारी चल रही है, जानलेवा बीमारी चल रही है, जो लानत और आफत की शक्ल में हमारे सामने है, जिसे कोरोना वायरस कोविड-19 का नाम दिया गया है। दोस्तों, आप देखते हैं अक्सर हमारे खादमीन और हमारे घरों में जो बड़े हैं वो ये कह रहे हैं कि ये खुदावंद की तरफ से आजमाइश है। तो एक बाइबल स्टूडेंट होते हुए और जो बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं वो इस चीज़ को ये नहीं कहेंगे कि ये आजमाइश है। मसला ये है कि जब हम किसी ऐसी चीज़ को बाइबल मुकद्दस पर मुंसलिक कर देते हैं या कह देते हैं कि ये रेफरेंस बाइबल मुकद्दस से लिया गया है और वो बाइबल मुकद्दस से एक्चुअली होता नहीं, तो दोस्तों आपको पता है कि ये गुनाह बहुत बड़ा हम लोग कर रहे होते हैं। हम अपनी ही आदतें, अपनी ही करतूतें खुदा के कलाम पर डाल रहे होते हैं। हम खुदा के कलाम के ऊपर सौंप रहे होते हैं कि ये सब आजमाइश है और ये है वो है, बर्दाश्त कीजिए, मुसीबत में अपने आप को संभालिए। नहीं दोस्तों, ये आजमाइश नहीं है। खुदावंद क्या फरमाता है, सुनिएगा गौर से कि क्या ये कोरोना वायरस कोविड-19 हमारे लिए आजमाइश है या नहीं। तो मेरे साथ निकालिएगा याकूब रसूल का ख़त, मुक़द्दस याकूब रसूल का ख़त, उसका पहला बाब और उसकी 12वीं से 15वीं आयत गौर से सुनिएगा। मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश की बर्दाश्त करता है, आजमाइश की बर्दाश्त करता है। मैं आपको बताऊंगा खुदा आजमाता कैसे है अपने लोगों को। मुबारक है वो शख्स जो आजमाइश करता है, बर्दाश्त की आगे लिखा है, आजमाइश की बर्दाश्त करता है और आगे लिखा है, क्योंकि जब मकबूल ठहरा तो ज़िंदगी का वो ताज हासिल करेगा जिसका खुदावंद ने अपने मोहब्बत करने वालों से वादा किया है। जब कोई आजमाया जाए तो ये ना कहे कि मेरी आजमाइश खुदा की तरफ से होती है, क्योंकि ना तो खुदा बदी से आजमाया जा सकता है और वो ना किसी को आजमाता है। ना खुदा बदी से आजमाया जा सकता है और ना वो किसी को आजमाता है। हाँ, हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में, और से सुनिएगा, हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में खींचकर और फंसकर आजमाया जाता है। फिर ख्वाहिश हामला होती है, गुनाह को जनती है और गुनाह जब बढ़ चुका तो मौत को पैदा करता है। दोस्तों, ये है कलाम खुदा। हम खुदावंद के ऊपर फेंक रहे हैं अपना सारी करतूतें, अपनी सारी जहालतें, अपने सारे गुनाह, अपनी सारी बदकारियां, जिसकी वजह से आज ये मोहलक बीमारी, ये वबा हम पर नाजिल हुई। हम कह देते हैं ये हमें खुदा आजमा रहा है। हमें खुदा आजमा नहीं रहा, हम पर खुदा की लानत आई हुई है। खुदा ने हम पर तलवार भेजी हुई है, खुदा ने हम पर वबा भेजी हुई है। खुदा हमें आजमा नहीं रहा, खुदा हमें मार रहा है। आजमाइश कब होती है? आजमाइश का मतलब क्या है? खुदा आजमाता कब है? जब आप इंजील मुनव्वरा की आगे जाकर तबलीग करते हैं, इंजील मुनव्वरा की मुनादी करते हैं, खुशखबरी की मुनादी करते हैं। ये तो हमारे ही गुनाहों की वजह से आज हमारे ऊपर लानत नाजिल हुई है। आप पुराने अहदनामा को पढ़िए, आप नए अहदनामा को पढ़िए, आपको पता चलेगा कि ये सब की लानतें, सब आफतें हमारे करतूतों की वजह से, हमारे गुनाहों बदकारियों की वजह से हम पर आई। खुदा हमें कैसे आजमा रहा है? खुदा ने तो इस वक्त हमें लानती करार किया हुआ है, क्योंकि हमने खुदा के गुनाहों, हमने खुदा के हुक्मों को तोड़ा और उसकी नज़र में गुनाह पर गुनाह किया। हमने खुदा के तमाम आयन को तोड़ा। हम खुदा पर ईमान नहीं रखते, हम होंठों से उसका नाम लेते हैं। हम बाइबल मुकद्दस खुदा को तो पढ़ते ही नहीं, हम दुआ यानी खुदा से तो बातें करते ही नहीं। हम कैसे मसीही हैं? हमने खुदा के नाम को ख़राब किया है, इसलिए खुदा ने हम पर लानत भेजी है। खुदा हमें आजमा नहीं रहा, खुदा तो हमें मारे जा रहा है। क्यों? क्योंकि हमारी करतूतें ऐसी हैं, हमारे काम ऐसे। आज भी आप देख लें, लोग घरों पे बैठे हुए, लेकिन इतनी उनको फुर्सत नहीं कि हम खुदा को टाइम दे दें, इतनी उनको फुर्सत नहीं हम बाइबल मुकद्दस को पढ़ लें, इतनी उनको फुर्सत नहीं कि हम दुआ कर लें। वो अजीब ही एक्टिविटीज़ में मशगूल हो चुके हैं। कोई ताश खेल रहा है, कोई लूडो खेल रहा है, कोई क्रिकेट खेल रहा है, कोई झुंड बना के ठट्ठेबाजी कर रहा है, कोई मोबाइल फ़ोन पकड़ के पूरा पूरा दिन रात लगा रहता है। ये कैसी खुदा की काम किए जा रहे हैं? ये ऐसे ऐसे खुदा की काम किए जा रहे हैं जिनमें खुदा को नाराज़ किया जा रहा है। खुदा ने हमें पोशीदगी में आज काम करने के लिए घरों पर सेव रखा है, लोगों को मारे जा रहा है। आप सेव हैं, आप मुबारक हैं।
آپ خدا کا نام لیجئے، خدا کے نام کو پرکھیے۔ خدا کا عظیم حکم ہم نے توڑا ہے کہ پوشیدگی میں خدا کو یاد کر۔ پہلے بولتے تھے نوکریاں ہیں، 2 نوکریاں ہیں، بزی ہیں، آج خدا نے ہمیں فارغ کر دیا ہے اور کہا ہے کہ بیٹھ اور پوشیدگی میں مجھے یاد کر۔ دوستو یہ آزمائش نہیں ہے، یہ ہماری کرتوتوں کا صلہ ہمیں ملا ہے، ہماری حرکتوں کا صلہ ہمیں ملا ہے، ہمارے گناہوں کا، ہماری بدکاریوں کا صلہ ہمیں ملا ہے۔ خدا کیسے آزماتا ہے اپنے لوگوں کو؟ خدا آزماتا ہے، لیکن کیسے آزماتا ہے اپنے لوگوں کو؟ اس آیت مقدسہ میں تو خدا بتا رہا ہے کہ پھر خواہش حاملہ ہو کر گناہ کو جنتی ہے، اور جب گناہ بڑھ جاتا ہے تو موت پیدا ہو جاتی ہے۔ اور آگے اس سے پیچھے آپ دیکھتے ہیں تو خداوند کے بارے میں لکھا ہے کہ خدا کسی کو نہیں آزماتا، اور خدا تو بدی سے آزمایا نہیں جا سکتا، اور نہ ہی وہ کسی کو آزماتا ہے۔ یہ بدی ہو رہی ہے، بدی کا صلہ کرونا وائرس یعنی موت۔ ہم اپنی خواہشوں میں گناہ کرتے ہیں، اب گناہ اتنا بڑھ چکا ہے کہ خدا مارے جا رہا ہے۔ ہمیں خدا نہیں مار رہا، ہمیں اپنی کرتوتیں مار رہی ہیں، کیونکہ گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے۔ اب آپ دیکھتے ہیں، میرے ساتھ پڑھیے گا، سمجھیے گا کہ خدا کن کاموں میں آزماتا ہے اپنے لوگوں کو، وہ بھی اپنے لوگوں کی جب مرضی ہو تو خداوند ان کاموں میں آزماتا ہے، انجیل کی منادی کے لیے، انجیل کی تبلیغ کے لیے، کلام خداوندی کو آگے پھیلانے کے لیے، خوشخبری کو آگے پھیلانے کے لیے، یسوع کے نام کو آگے پھیلانے کے لیے، بائبل مقدس کو آگے پھیلانے کے لیے خداوند اپنے لوگوں کو انہی کے دل سے انہیں آزماتا ہے۔ تو سنیے گا غور سے، عبرانیوں کا خط اس کا 11واں باب، اس کی 35ویں سے 38ویں آیت تک پڑھوں گا، غور سے سنیے گا۔ بعض مار کھاتے کھاتے مر گئے، بعض رہائی منظور نہ کی، تاکہ ان کو بہتر قیامت نصیب ہو، بعض ٹھٹھوں میں اڑائے جانے اور کوڑے کھانے، بلکہ زنجیروں میں باندھے جانے اور قید میں پڑنے سے آزمائے گئے۔ سمجھ رہے ہیں آپ کہ خداوند کن کاموں میں آزماتا ہے؟ قید میں پڑنے میں آزمائے گئے۔ پھر آگے لکھا ہے سنسار کیے گئے، آرے سے چیرے گئے، آزمائش میں پڑے، تلوار سے مارے گئے، بھیڑوں اور بکریوں کی کھال اوڑے ہوئے محتاجی میں، مصیبت میں، بدسلوکی کی حالت میں مارے پھرے۔ دنیا ان کے لائق نہ تھی، وہ جنگلوں اور پہاڑوں اور غاروں اور زمین کے گھڑوں میں آوارہ پھرا کیے۔ دوستو یہاں پر آپ سمجھتے ہیں کہ کیسے خداوند کے لوگ جب خداوند کے لیے مصیبت اٹھاتے ہیں تب خدا انہیں آزماتا ہے۔ خداوند کے لوگ جب انجیل کی منادی کے لیے مصیبت اٹھاتے ہیں تب خدا انہیں آزماتا ہے۔ خداوند کے لوگ جب یسوع مسیح کا نام آگے پیش کرنا چاہتے ہیں تب خداوند انہیں آزماتا ہے کہ اس کی طاقت کتنی ہے، میں اس کی طاقت کے مطابق اسے آزماؤں گا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے آپ پر مصیبت اتنی ہی آئے گی جتنی آپ کی سخت ہے، جتنی آپ میں طاقت ہے۔ آپ کی طاقت سے زیادہ خدا آپ کو مصیبت میں نہیں ڈالے گا۔ کچھ لوگوں کی طاقت تھی کہ ہم یسوع کے نام میں مر جائیں گے تو وہ مر جاتے تھے، کچھ کی طاقت تھی کہ ہم یسوع کے نام کو جان دے کر نہیں بلکہ قید میں رہ کر پھیلائیں گے، خداوند انہیں قید دیتا تھا۔ تو دوستو یاد رکھیے ہمیشہ خداوند نیکی کے کاموں میں اپنے لوگوں کو آگے پیش کرتا ہے، نیکی کے کاموں میں اپنے لوگوں کو آزماتا ہے کہ کتنا یہ میرے نام کو آگے کرتے ہیں۔ آج ہمیں بھی خدا آزما رہا ہے کہ گھر پہ بیٹھ کے کیا میرا یہ نام جپتے ہیں، گھر پہ بیٹھ کے کیا مجھے پوشیدگی میں یاد کرتے ہیں، گھر پہ بیٹھ کے کیا یہ مجھ سے 1 on 1 بات کرتے ہیں، گھر میں بیٹھ کے کیا یہ مجھ سے 1 on 1 انکاؤنٹر کرتے ہیں، گھر میں بیٹھ کے کیا یہ مجھ سے پوشیدہ باتیں کرتے ہیں، جیسے میں ان کا دلہا اور یہ میری دلہن، جیسے ہسبینڈ اور وائف آپس میں باتیں کرتے ہیں اکیلے میں، کیا یہ مجھ سے پوشیدگی میں باتیں کرتے ہیں؟ خدا آج ہم سے یہ آزمائش چاہ رہا ہے، اور کرونا وائرس اور موت تو ہماری اپنی حرکتوں کی وجہ سے ہے۔ سو آئی ہوپ کہ آپ کو خداوند کی آزمائش سمجھ میں آ گئی ہو، اور آپ یہ مت کہیے گا کہ یہ کرونا وائرس میں خدا ہمیں آزما رہا ہے۔ اگر آزمائش ہے تو وہ پازیٹیو ہے کہ خداوند آپ سے چاہتا ہے کہ آپ اکیلے میں اسے یاد کریں، گھنٹوں یاد کریں، خداوند کے آگے جھکیں، خداوند کے نام پر سجدہ کریں، دل و جان سے اس پر ایمان لائیں، اور روح اور سچائی سے اس کے کلام کو پڑھیں اور اس پر عمل کریں۔ ہاللیلویہ۔